आमिर ज़िया साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और सबसे पहले आपका इस पर ही रिस्पॉन्स मैं लूँगी ज़रूर कि आपके ख्याल से जो इमरान खान साहब की सॉफ्टनेस, बाज़ लोग कह रहे हैं कि लचक का भी वो कुछ मुजाहरा कर रहे हैं, आपको भी ये लचक दिखाई दे रही है, या फिर ये उनका एक हम देख रहे हैं ट्रेंड ओवरऑल जब से ये मूवमेंट चल रही है कि कभी वो बैक फुट पर कभी फ्रंट फुट पर आकर खेलते हैं, ये उसी की कंटिन्यूएशन है? सियासत में अमूमन ये आप एक ही बात को मुख्तलिफ जावियों से कह रहे होते हैं, मुख्तलिफ तरीकों से कह रहे होते हैं। तो इमरान खान का जो बुनियादी मुतालबा है वो यही है कि जी क़ब्ल अज़ वक्त जो है इंतखाबात होने चाहिए, फौरी इंतखाबात होने चाहिए। ये उनका एक बड़ा तनकीद है। दूसरा उनका जो मुतालबा है, वो जो तनकीद हमेशा करते हैं वो जरदारी, हाउस ऑफ जरदारी पे और हाउस ऑफ शरीफ पे करते हैं। ये दो उनके बुनियादी, मेरे ख्याल में इनके पिलर हैं इनकी सियासत के। यानी कि अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं जो बदनवान सियासतदान है बकौल उनके, और अब वो कहते हैं कि इलेक्शन होना चाहिए। अच्छा, इन दोनों ये जो उनके मुतालबात हैं, इसमें तो मैं नहीं समझता कि वो उन्होंने जरा सी भी लचक दिखाई हो। उसमें तो उनका वही मौक़िफ़ है हमारे यहाँ। लेकिन ये हुआ कि जब से उन्होंने ये बात कही है एक इंटरव्यू के अंदर कि जनाब डेफर कर दिया जाए जो आर्मी चीफ का अपॉइंटमेंट है, उसके बाद से क़यास आराइयाँ शुरू हुई हैं। और वो क़यास आराइयाँ ये हैं कि क्या उनके फौजी इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनकी गुफ्तगू हो रही है उनकी पार्टी की। तो जहाँ तक मेरी अभी 2-3 रोज़ में मैंने कई लोगों से बात की, वो जो कहते हैं कि बैकग्राउंड इंटरव्यूज़ किए, पीटीआई में भी किए, नून लीग में भी किए, और दीगर जो वो हैं स्टेक होल्डर्स हैं, वहाँ पर भी मेरी जो बात हुई है, तो मुझे नहीं लगता कि ये जो एक बयानिया बनाया गया है कि कोई बैकडोर बड़ा ज़बरदस्त किस्म के मुज़ाकरात हो रहे हैं, ऐसी कोई जो मुझे शवाहिद नहीं मिले या मुझसे कम से कम इस तरह की इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की गई। जबकि पीटीआई वालों का कहना है कि जी हमारे ऊपर जो दबाव था वो बदस्तूर कायम है, हमें मुख्तलिफ महाजों से घेरने की कोशिश हो रही है, और इमरान खान साहब को जो एक -1 का फॉर्मूला है उस पर अभी भी जो है वो बाज़ कुव्वतें उसी तरह फोकस्ड है, हुकूमत जिसमें शामिल है। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात ये हुई कि जो उनकी तजवीज़ थी, अब तो खैर ज़ाहिर है कि नून लीग ने उसको रिजेक्ट कर दिया, लेकिन ज़ाहिर है उसका अभी तक कोई ऑफिशियली मज़बत, ज़ाहिर है कि उनका जो मुखातिब थे वो पिंडी था, आर्मी की इस्टेब्लिशमेंट थी, तो वहाँ से कोई इसको बकौल उनके जो पीटीआई के सोर्सेज हैं कोई उसका जवाब नहीं आया, न उस चीज़ को मुस्तरद किया गया न उस चीज़ को माना गया। तो ये भी एक हकीकत है। लेकिन उसके साथ साथ मुझे अगर आप इजाज़त दी कहने की, जो संजीदा हल्के हैं नून लीग में, वो भी समझते हैं कि पाकिस्तान को एक बहुत बड़े बुहरान का सामना है, और उस बुहरान को ज़ाहिर उसकी जो एक बहुत बड़ी शक्ल है वो माशी शक्ल है, लेकिन मईशत को ठीक करने से पहले आपको सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत होगी। तो उनका ये कहना है कि जी उसका एक ही रास्ता है इस्तेहकाम का, वो ये कि जी इंतखाबात हों, क्योंकि इंतखाबात आपको कराने हैं, फौरी नहीं कराएंगे, 6 महीने बाद कराएंगे, 8 महीने बाद कराएंगे। तो इंतखाबात की तरफ उनको भी एहसास है कि जाना चाहिए। जाहिर है कि अगर इस मुल्क के एक वसीतर मफाद में इंतखाबात एक कंसेंसस बन रहा है संजीदा हल्कों के अंदर, तो वो मेरे ख्याल में उस चीज़ को हमें वो लेना चाहिए कि गालिबन, लेकिन फौरी नहीं, क्योंकि जो सब मुल्क के हालात हैं, सैलाब में अगर आपके पास इससे मुल्क के डूबे हुए हैं और बहुत ज़्यादा अबतरी है, तो इमरान खान का वो मुतालबा कि फौरी इसी साल इंतखाबात हो, गालिबन ना हो। लेकिन ये भी नहीं होगा कि अगस्त तक चले जाएं, सितंबर तक चले जाएं, तो समवेयर बिटवीन कोई मार्च की बात करे, कोई अप्रैल की बात करे। लेकिन वो अंग्रेजी का मुहावरा है जो लाली साहब ज्यादा अच्छा बयान करेंगे कि देयर आर मेनी अ स्लिप बिटवीन द कप एंड द लिप। जनाब बिल्कुल सही। बिल्कुल, ये फरवरी मार्च की जो बात है ये बहुत ज़्यादा मार्केट में इन है इस वक्त के, इस पर बात हो रही है, लेकिन अभी तक ऐसा दिखाई दे रहा है कि कोई तमाम स्टेक होल्डर शायद किसी इत्तेफाक़ राय पे नहीं पहुंच पाए हैं। बहरहाल इसको मैं आगे लेके आती हूँ दोबारा भी डिस्कशन में, लेकिन पहले लाले साहब का इस पर ज़रूर मैं मौक़िफ़ जानना चाहूँगी जिसकी आपने भी बात की। लाले साहब, आप समझते हैं कि वाकई कोई डील हो गई है इमरान खान साहब की इस्टेब्लिशमेंट के साथ, या कोई ऐसी जो डायलॉग हैं वो इस हद तक हो चुके हैं नतीजा खेज, कंक्लूसिव, कि जहां पर अब ये समझा जाए कि अब इनके लिए आगे से चीज़ें सॉफ्ट हो जाएंगी, इमरान खान साहब पे अब नरमी हो जाएगी, और जो वो कह रहे थे कि दीवार से लगाया जा रहा है वो चीज़ें अब नहीं होंगी? देखिए, मैं नहीं समझता कि इमरान खान की डील हुई है, मगर देखिए वो जो कह रहा है वो क्या कह रहा है जो नया है। वो हर वक्त कह रहे थे कि मैं इन लोगों को निकालूंगा। अब उनका नाम पहले उन्होंने रखा था चोर, अभी पता नहीं शायद चोर चोर नहीं कहते हैं इतना, मगर ये तो पक्की बात है कि उनका क्या सोच है इनके बारे में, और इनको वो निकालना चाहते हैं। साथ साथ उनका एक ही तरीका है निकालने का, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। तो ये भी उनका एक पुराना स्टांस है। और अब अगर वो बता रहे हैं दुनिया को कि मैं स्वीट टॉक भी कर सकता हूं,
مگر بیسکلی ان کا بلیف یہ ہے کہ جس طریقے سے میں نکالوں، یا ان کو منواؤں یا سویٹ ٹاک کروں، یا میں اسٹیبلشمنٹ کو سگنل کروں چلو تم چاہتے تھے بات کرنے کے لیے، میں تیار ہوں بات کرنے کے لیے، بٹ بات کس بات پہ؟ الیکشنز پہ بات کرنے کے لیے، اور کسی چیز پہ میں بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ تو اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا سافٹنگ ہو گیا ہے اس کا پوزیشن، میں نہیں سمجھتا یہ کوئی سافٹنگ ہو گیا ہے پوزیشن، اٹس اے ڈفرنٹ وے آف پٹنگ اٹ۔ دیکھیے عمران خان کا طاقت کیا ہے؟ اس کا طاقت یہ ہے اپنے مخالف کو کہ وہ کہتا ہے بچوں تمہارے اگر میں نے کپڑے نکالنے ہیں تو دو طریقے ہیں نا، ایک تو میں تمہیں کہہ سکتا ہوں جاؤ نکالو، یا میں سٹرپ کر سکتا ہوں تمہارے کو وہی کپڑوں سے، اس لیے کہ میرے پاس قوت ہے، عوام ہے۔ تو میرے خیال میں اب اگر وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی اچھے بچے بنو جا کے کر لو، میں کچھ نہیں کہتا، اور تھوڑی دیر میں الیکشن کے بھی اس شرط پہ کہ الیکشن پہ تم اگری کرتے ہو تو کیا بڑی بات ہوگی؟ نو چینج ایٹ آل۔ آپ کو لگتا ہے کہ موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی؟ لیکن ہلالی صاحب اس پر تو لوگ بات کر رہے ہیں نا کہ پہلے وہ نیوٹرلز پر تنقید کرتے رہے ہیں، ابھی بھی وہ یہ بات کہتے ہیں کہ روک سکتے تھے نہیں روکا، نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے، حق اور سچ کے ساتھ ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ، اور اس کے بعد پھر اب وہ انہی کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے اگر یہ آپشن دے رہے ہیں کہ فی الحال ان کو کنٹینیو کروایا جا سکتا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی تبدیلی نہیں ہے موقف کی یا ہے؟ کیا تبدیلی ہے بھائی؟ کیا تبدیلی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک الیکشن نہ ہوا اور میں نہیں ہوں گا ان پاور، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے ان سے لگائیں کسی اور، مجھے کسی سے پرواہ نہیں، اگر آپ ان کو ہی رکھنا چاہتے ہیں اس وقت تک رکھیں، نو ڈیل نو پرابلم، مگر جب الیکشن ہوگا اور ان کا مقصد ہے اور میں جیتوں گا پھر میں اپوائنٹ کروں گا، تو کیا فرق پڑتا ہے اگر اس وقت یہ جو صاحب اس وقت ہیں یہ 1 مہینہ اور ٹھہر جائیں یا 2 مہینے اور ٹھہر جائیں، یہی اس کا سگنل ہے۔ ٹھیک، تو آپ کو نہیں لگتا اس میں موقف میں چینج؟ سمجھ ہی نہیں آئی، لوگ کہتے ہیں سافٹنگ ہو گیا ہے، سافٹنگ کیا سافٹنگ ہوا ہے؟ وہ نہیں کہہ رہے کہ تم شہباز شریف ان کو الیکشن ان کو جو بھی مرضی ہے کرو اور میں مان جاؤں گا، یہ تو نہیں کہا ہے انہوں نے۔ ٹھیک ہے، یہ تو انہوں نے نہیں کہا کہ تمہارا حق ہے۔ انٹرسٹنگ آپ نے پوائنٹ دیا ہے ہلالی صاحب، میں ذرا عامر زیاد صاحب کا بھی اس پہ کامنٹ لینا چاہوں گی۔ عامر زیاد صاحب، ہلالی صاحب کہہ رہے ہیں آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے بھی ان کا کوئی سٹانس چینج نہیں ہوا ہے، لیکن کیا واقعی اس کا مطلب یہ کہ انہیں فرق نہیں پڑتا ہے؟ کیونکہ ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ انہیں بہت فرق پڑتا ہے، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ پہلے الیکشن ہو اور پھر اپوائنٹمنٹ ہو۔ اگر واقعی انہیں فرق نہیں پڑتا تو پھر جو بھی کوئی اپوائنٹمنٹ ہو جائے ان کو اس پر بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ نہیں، I don't think that's the right question سمینا۔ عامر کو یہ سوال پوچھو کہ ان کا یہ کہنا کہ اگر پریزنٹ نہیں آپ کا سوال آپ کہہ رہی ہیں میں یہ کہہ رہا ہوں، میں نہیں یہ کہہ رہی ہے، میں نے کہا اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑتا، اپ ٹو دی الیکشنز کوئی بیٹھے رہے، کوئی بھی آئے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، رائٹ جی۔ مگر جب ایک دفعہ الیکشنز ہو جائیں تو نئے آدمی کو اور جو بھی جیتا اس کا حق ہوگا اپوائنٹ کرنے۔ اوکے ٹھیک بس جی۔ عامر زیاد صاحب، اچھا سمینا صاحب، 2 اس میں نقطہ نظر ہے۔ ایک تو وہ عمران خان صاحب کا ہے، عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں، اور عمران خان ہی نہیں پاکستان کے بہت سارے جو لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کیونکہ یہ حکومت متنازع ہے اور گلے گلے اس کے اوپر جو ہے وہ بدعنوانی کے الزامات ہیں، اور ہاؤس آف شریف اور ہاؤس آف زرداری جو ہے بہت زیادہ مطلب ہے اس میں عوام میں کریڈیبلٹی نہیں ہے، عوام میں ساکھ نہیں ہے، تو اگر وہ کوئی بھی قانون سازی کریں گے، کوئی بھی فیصلہ کریں گے یا کوئی بھی تقرری یعنی کہ اپوائنٹمنٹ کریں گے، اس کی وجہ سے وہ چیز متنازع ہو جائے گی۔ تو وہ سمجھتے ہیں کہ فوج جیسا ہمارا اہم ترین ادارہ، حساس ادارہ، جس کے اوپر مطلب ہے پورے پاکستانیوں کی کثیر تعداد اعتماد کرتی ہے، تو اس میں اگر یہ متنازع لوگ کسی کو لے کر آئیں گے تو غالباً وہ آفس بھی ہے وہ متنازع ہو جائے۔ یہ ایک نقطہ نظر ہے۔ دوسرا نقطہ نظر یہ ہے کہ جناب یہ ایک کانسٹیٹیوشنل پوزیشن مطلب ہے آئین کے مطابق جو ہے اس کے اوپر تقرری ہونی چاہیے، اور اٹ کین ناٹ ویٹ، اور اس میں کوئی بھی اس کو اپوائنٹ کر دے فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ انہی جو ٹاپ 4-5 جنرلز ہیں، لیفٹنٹ جنرلز، انہی میں سے کسی کو آنا ہے، تو وہ کیا سمجھتے ہیں کہ جی ریگارڈلیس کوئی بھی اگر آ جائے
تو اس سے کوئی مطلب ہے نہ ادارے کی جو ساکھ مجروح ہوگی نہ اس شخص کی ساکھ مجروح ہوگی. اب یہ دو ہمارے یہاں متضاد رائے ہے. لیکن ظاہر ہے کیونکہ مقبولیت عمران خان صاحب کے پاس ہے اور بہت زیادہ پاکستانی ان کی بات سنتے ہیں اور ان کی بات کو یقین کرتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک زیادہ مقبول ٹرینڈ یہی ہے. تو عمران خان کی جو تجویز ہے میں سمجھتا ہوں بڑی عملیت پسندی والی ہے, پریگمیٹک ہے, کیونکہ باجوہ صاحب 6 برس سے تسلسل کے ساتھ یہ اس چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, ہم ترین چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. تو اگر انہی کی نگرانی میں ان کے ہوتے ہوئے الیکشنز ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد جب ایک نئی حکومت آتی ہے, ایک فریش مینڈیٹ کے ساتھ آتی ہے, بڑے مینڈیٹ کے ساتھ آتی ہے, وہ جو بھی کام کرے گی اس کو اس کی پذیرائی حاصل ہوگی. یہ میں نے آپ کو دونوں رخ بتا دیے, باقی جو ہے وہ فیصلہ جو ہے آپ نے اور عوام نے کرنا ہوگا. جی